वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ फौजिया शहजाद। आज आपसे यहाँ पे डिस्कस करने के लिए आई हूँ एक क्वेटा फ्लाई काउंसिल में। हम जानना चाहते हैं कि बिजनेस अपडेट के हवाले से एक न्यू क्वेटा फ्लाई काउंसिल का इनेकाद रखा गया है। हम जानेंगे इस वीडियो में कि ये क्वेटा फ्लाई काउंसिल किस तरह से इन फ्यूचर काम करेगी। हम देखना चाहते हैं कि ये फ्लाई काउंसिल आने वाली यूथ को क्या बेनिफिट्स दे रही है, क्या बिजनेस प्लान्स दे रही है और किस तरह से यूथ को सपोर्ट कर रही है। तो इस बारे में हम जानेंगे अपने चेयरमैन से, वाइस चेयरमैन से, जो क्वेटा फ्लाई काउंसिल के चेयरमैन हैं। और इसके अलावा इस वीडियो में आपको आगे से आगे मालूमात दी जाएगी कि इस क्वेटा फ्लाई काउंसिल में क्या काम हो रहा है, क्या बेनिफिट्स हो रहे हैं, एजुकेशन पे क्या हो रहा है और इसके अलावा कौन कौन से बेनिफिट है जो ये क्वेटा फ्लाई काउंसिल अपना एम रखे हुए हैं। तो हम अपने वीडियोस में आगे से आगे चलते चले जाएंगे, बढ़ते चले जाएंगे। इससे पहले कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थम्स अप कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए। बातें हैं अपने व्यूअर्स को क्वेटा फ्लाई काउंसिल के चेयरमैन साहब वदूद जमाल साहब से कि हमें बताएं कि उनकी ये फ्लाई काउंसिल किस सिलसिले में काम कर रही है। बलूचिस्तान के एक सिटी क्वेटा में ये फ्लाई काउंसिल काम कर रही है। आज इस फ्लाई काउंसिल की एक मीटिंग है जिसमें हमें जमाल साहब बताएंगे कि इनकी फ्लाई काउंसिल में कौन कौन से छोटे बड़े बिजनेस हैं और किन किन लोगों के लिए हैं और स्टूडेंट्स के लिए या आम आदमी के लिए भी हैं। जी तो मिलते हैं हम अपने चेयरमैन साहब जमाल साहब से। जी जमाल साहब। थैंक यू मैडम फौजिया, आपका शुक्रिया। आपका अपना भी बड़ा कंट्रीब्यूशन है इस तंजीम के लिए, क्वेटा के अवाम के फलाह व बहबूद के लिए। ये बिज़नेस के हवाले से चूँकि आपने बात की, हमारा बदकिस्मती से जो आबादी है वो यूथ का बहुत ज़्यादा है, लेकिन उस एसिड को यूटिलाइज करने के लिए हमारे पास गवर्नमेंट के पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है। तो इसलिए हमने जो खासकर जो यूथ है, एजुकेटेड यूथ है, जो सोशल मीडिया का ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं या नेट का ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, उसके लिए हमने वो प्लान किया है कि तो सच हम उस पर काम कर रहे हैं कि एक हम ग्रुप बना लें क्वेटा के नौजवानों का कि वो उनको हम यूटिलाइज कर सकें बिज़नेस के लिए और ऑनलाइन बिज़नेस के लिए। तो उस पर हम वो काम कर रहे हैं। दूसरा ये है कि मुख्तलिफ इदारों से हमारी बात चल रही है कि जो एक फैमिली हो जो अपने कमरे में कोई बिज़नेस शुरू कर सकते हैं, उसमें भी हम कोशिश करते हैं कि हम उनको कुछ कंट्रीब्यूट कर सकें। इसी तरीके से हम बाकी जो नेशनल सतह पे जो मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन है या जो बिजनेस मैन हजरात है या जो फैक्ट्री के मालिकान हैं, उनको भी हम कोशिश करते हैं कि वो हमारे साथ राब्ते में रहे ताकि मिल के हम इन नौजवानों को वो रोज़गार दे सकें। दूसरा ये है कि जो ख़ासकर मैं रिक्वेस्ट करूँगा जो हमारे पाकिस्तान के अलावा जो कम्यूनिटीज़ है, जो बलूचिस्तान में, जो लाहौर में है या फैसलाबाद में है या जहाँ पे है, उनसे हम रिक्वेस्ट करते हैं कि वो बलूचिस्तान को फोकस कर दें। बलूचिस्तान में फैक्ट्रियाँ नहीं है, नौजवान बेरोज़गार हैं, उस हवाले से उनका हमें सपोर्ट चाहिए होगा। और दूसरा ये है कि हम ऑलरेडी उस पर काम कर रहे हैं जो आपके मल्टी नेशनल कंपनीज़ हैं, जिस तरीके से आपके जो टेली कम्युनिकेशन इदारे हैं या जो बैंक है या दूसरे हैं, उनके साथ भी हम राब्ते में हैं। वो बाकायदा हम उनके साथ मीटिंग करने जा रहे हैं ताकि वो हमारे नौजवानों को सच वो दे सके, जॉब दे सके या फिर लोन वगैरह दे सके या कोई और सपोर्ट दे सके। इसी तरीके से हमने गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान से भी रिक्वेस्ट की थी कि वो नौजवानों के लिए इस लोन का वो ऐलान कर दें, ताकि उसमें ये है कि जो आपके नौजवान हैं, बजाय ये कि हम सुनते आ रहे हैं 50 अरब के फंड रिलीज़ हुए, 20 अरब के फंड रिलीज़ हुए, उससे नौजवानों को कोई फ़ायदा नहीं होता। हम जो काम कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं कि जो नौजवान हमारे पास रजिस्टर है उनको हम लोन देते हैं और उनसे हम रिफंड करते हैं, जो कि फिर बाकी नौजवानों को हम देते हैं। यही आइडिया हम गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान को देते हैं, बल्कि गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान के कोलैबोरेशन से हम ये काम करना चाहते हैं कि ये जो नौजवान हैं इनको ये सच कोई जो हमारे मेम्बरान हैं उनको कोई फ़ंड दिया जाए जो कि वापस हम उनसे लेके गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान को दे सकें। जी, बहुत शुक्रिया जमाल साहब का, जिन्होंने
اپنی سوچ سے ہمیں آگاہی کرائی. تو میں ان کی تعریف کرتے ہوئے ایک جملہ کہتے چلوں گی کہ ہی از ناٹ کنگ بٹ ہی از کنگ میکر. تو اس کے ساتھ ہی ہم ان سے اجازت چاہتے ہیں. تھینک یو سو مچ سر. آج ہم ملتے ہیں رفیع اللہ جمالی سے کہ وہ اپنا پرابلم ہمیں بتائیں آن ایئر کہ ان کی تحصیل گنداخا میں کیا پرابلم ہے پانی کو لے کر. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں فوزیہ صاحبہ کا مشکور ہوں کہ جنہوں نے میری آواز کو جو ہے اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے لوگوں تک یہاں بالا ایوان تک پہنچانے کی کوشش کی. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میرا سٹی گنداخا جو کہ ڈسٹرکٹ گستاخ محمد کا سب سے بڑا تحصیل ہے. ہمارے پاس ایٹ لیسٹ 17 سال سے فصل کاشت کے لیے تو پانی نہیں ہے, لیکن پینے کے لیے بھی ہمارے پاس پانی نہیں ہے. سیف اللہ شاہ سندھ کے سائڈ ہمیں لگتا ہے ایٹ لیسٹ ہمارے گاؤں سے جو ہے وہ 5 سے 7 کلومیٹر فاصلے پر ہے. وہاں سے ہم لوگ پینے کا پانی لاتے ہیں. اور میں بالا ایوان میں جو بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے جو منسٹر صاحبان ہیں یا وزیر اعلیٰ ہیں اور وزیر اعظم صدر پاکستان میں سب سے مطالبہ کرتا ہوں کہ ہماری جو تحصیل گنداخا ہے وہ بالکل بنجر و ویران بن چکی ہے. میت کے غسل کے لیے بھی پانی ہم 8 سے 10 کلومیٹر فاصلے سے لاتے ہیں. تو کائنڈلی خدا را اس پہ ایکشن لیا جائے اور ہمارا جو بنیادی مسئلہ ہے, ہمارا رائٹ ہے پانی, وہ ہمیں دیا جائے. بہت شکریہ. جی بالکل, ان کے رائٹ پر ہم بھی آواز اٹھاتے ہیں کوئٹہ بزنس اپڈیٹ کی طرف سے. اور اس کے علاوہ آج کے منشور میں کوئٹہ فلائی کونسل کے یہ بات تحریری طور پر نوٹ کی گئی ہے کہ آج کے بعد ہم گنداخا کے پانی کے سلسلے میں نہ صرف آواز اٹھائیں گے بلکہ ان کے لیے بہترین کاوشیں بھی کریں گے. شکریہ. اس کے بعد کوئٹہ فلائی کونسل میں ایک اور ہمارے ساتھ بھائی موجود ہیں. ملتے ہیں سلمان خان جمالی صاحب سے کہ یہ بتائیں ان کی تحصیل میں کیا پرابلم ہے. جی بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں میڈم فوزیہ کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنے پلیٹ فارم کے توسط سے ہمیں اپنے مسائل اجاگر کرنے کا موقع دیا. تھینک یو. دوسری بات یہ ہے کہ تحصیل گنداخا جو ہے ڈسٹرکٹ جعفر آباد اور ڈسٹرکٹ گستاخ محمد کا جو ہے ایک قدیمی تحصیل ہے. یہاں پر بڑے بڑے جو بھی یہاں کے سیاستدان نکلے ہیں یہ ان کا بھی آبائی علاقہ کہلاتا ہے. میر ظفر اللہ خان جمالی جو سابق وزیر اعظم پاکستان رہ چکے ہیں, میر جان محمد خان جمالی جو ڈپٹی چیئرمین سینٹ اور آپ کا اسپیکر بلوچستان اسمبلی, سابق ایکٹنگ گورنر آپ کے بلوچستان رہ چکے ہیں, اور اس کے علاوہ انہوں نے اپنا آغاز جو ہے MPA سے کیا تھا. تو ان کے علاقے میں جو ہے نا سب سے پہلے تو ہماری جو شکایات ہے وہ بنتی ہے میر جان محمد خان جمالی صاحب سے, کیونکہ انہوں نے اپنے علاقے کو تقریباً 20 سے 25 سال تک جو ہے وہاں پر حکمرانی کی ہے ایز اے نمائندے کے طور پر. جی وہ مختلف عہدوں پر بھی فائز رہے ہیں لیکن انہوں نے اپنے علاقے کے لیے کوئی کام نہیں کیا. تو نہ ہونے کے برابر. ابھی سردار صاحب میر فیصل خان جمالی جو ہے وہ اس ٹائم موجودہ ہیلتھ منسٹر ہے ڈسٹرکٹ گستاخ محمد کی طرف سے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ جو پانی کا ایشو ہم نے اٹھایا ہے, ریز کیا ہے کوئٹہ فلاحی کونسل کی طرف سے, تو وہ اس ایشو کو سیریس لیں گے اور تحصیل گنداخا کے لیے جو ہے وہ پانی فراہم کریں گے. جہاں پر ہمارے لیے تو ایک ڈوب مرنے کا مقام ہے اور ایک المیہ ہے کہ وہاں پر میت کو غسل کے لیے بھی پانی مہیا نہیں ہے. تو اس کے لیے ہم نے اپنی جو ہے طرف سے سوشل میڈیا پر بھی بڑی آواز اٹھائی تھی, بڑے فورمز کو ہم نے یوز کیا, لیکن ہمیں امید پڑتا ہے کہ کوئٹہ فلاحی کونسل کی طرف سے ہماری یہ فریاد بالا حکام تک ضرور پہنچائی جائے گی. بہت شکریہ سلمان صاحب, بہت شکریہ. میں امید کرتی ہوں کہ میری یہ آواز جہاں تک پہنچے گی گنداخا کی تحصیل کے لیے پانی کا مسئلہ حل کرنے کا باعث بنے گی. بہت شکریہ. آج کی بلاگ میں آپ سے اجازت چاہتے ہیں فوزیہ شہزاد. السلام علیکم. We have traveled and to see.